अच्छा 6/8 guarantees in tenders, security deposits in मुदारब and मुराबहा transactions and अर्बून। ये अर्बून ऐन के साथ लिखा जाता है और उर्बून उर्बून इसको उमूमन पढ़ते हैं, यू के साथ आना चाहिए। अर्नेस्ट मनी इसकी इंग्लिश है। उर्बून को नॉर्मली हम बियाना के मीनू में देते हैं, जो हम बियाना हमारे उर्फ के अंदर इस्तेमाल होता है। बियाना का तसव्वुर तो ये होता है कि जनाब मैं आपसे घर किराए पे लूंगा या आपसे ये चीज गाड़ी खरीद जो भी चीजें खरीदूंगा या किराए पे लूंगा, तो लेकिन मुझे सोचने का मौका चाहिए, तो ये ले 10,000 रुपये रखें ये बयाने के तौर पर। अगर तो हमारा अक्द हो गया तो ये 10,000 रुपये उस चीज की कीमत के अंदर या किराए के अंदर शामिल हो जाएंगे। अगर न हुआ तो ये 10,000 रुपये आपका। तो नॉर्मली इसके ऊपर जो इस तरह के मामलात हैं, यहाँ पर हम्बली उलमा वो ये कहते हैं कि जो उर्बून है बुनियादी तौर पर ये वो रख सकता है, बल्कि नहीं ये वापस किया जाएगा, नहीं रखना चाहेगा। लेकिन हमारे यहाँ नॉर्मली जो प्रैक्टिस है वो क्या कर लिया जाता है, रख लिया जाता है। तो ये उर्बून का तस्वर है। अब वो कहते हैं कि गारंटी नॉर्मली जो टेंडर्स आते हैं, आपको अखबारात में देखते होंगे जी टेंडर आया हुआ है, तो बड़ी बड़ी ठेके होते हैं, तो उसके लिए कोई सिक्योरिटी डिपॉजिट रखवाया जाता है। तो क्या वो सिक्योरिटी डिपॉजिट उर्बून के तौर पे समझा जाएगा या सिक्योरिटी डिपॉजिट होगा, वगैरह वगैरह। तो ये उस तरह मामलात के ऊपर ये एक जो है वो क्लास है। इट इज परमिसिबल टू ऑब्टेन गारंटीज फॉर टेंडर्स। वो कहते हैं कि टेंडर्स के लिए गारंटी का मांगना जायज है। दिस इंक्लूड्स, अब ये जो गारंटी है जो मांगी जाएगी वो क्या चीज उसमें शामिल है। दिस इंक्लूड्स बोथ द अमाउंट्स पेड फॉर पार्टिसिपेटिंग इन द बिड। एक होता है कि भाई हम बोली लगवाएंगे, बिडिंग होगी, बिड कहते हैं बोली लगवाना, बिडिंग होगी, तो ये जरूरी नहीं है कि जो भी मुंह उठाए चला आए और आकर बिड दे दे कि जनाब ये टेंडर मैं लेने को तैयार नहीं, बल्कि उसके लिए उन्हें पहले बाकायदा बिड का एक एप्लीकेशन फॉर्म होता है और उसके साथ कोई फीस भी होती है, कुछ अमाउंट भी मांगते हैं वो अमाउंट देते हैं और बाद में उस बाकायदा बिडर्स की एक लिस्ट होती है, सिर्फ उन्हीं को इजाजत होती है जिनका लिस्ट में नाम आता है कि वो जाकर वो बिड देते हैं। तो कहते हैं कि एक तो वो अमाउंट होती है कि जो बिड में शमूलियत के लिए उन्हें क्या करना पड़ता है, अदा करनी पड़ती है। और वो कौन सी अमाउंट होती है, प्राइमरी कैश सिक्योरिटी फॉर पार्टिसिपेटिंग इन दी बिड। वो एक इब्तदाई कैश सिक्योरिटी होती है कि जो बिड में शामिल होने के लिए दी जाती है। एंड और दूसरी रकम कौन सी, क्योंकि बोथ का लफ्ज था पीछे, ये उन्होंने कहा था बोथ अमाउंट्स। दूसरी अमाउंट कौन सी है, द अमाउंट पेड व्हेन द कॉन्ट्रैक्ट इज अवॉर्डेड टू सक्सेसफुल बिडर। जब एक बिडर को टेंडर मिल जाता है ठेका, तो वो फिर एक फाइनल कैश भी जमा करवाता है। और वो फाइनल कैश अमाउंट क्यों जमा करवाई जाती है, वो ये शो करने के लिए कि जनाब मेरे अंदर ये देखें, ये मेरे पास इतना पैसा है और मैं इस काबिल हूं कि मैं इस ठेके को, इस टेंडर को मैं मुकम्मल कर सकूं, मेरी इस्तेदाद और सलाहियत मौजूद है। वो सिक्योरिटी के तौर पर लेती है कंपनी या गवर्नमेंट जो भी टेंडर दे रही होती है, ताकि ये हमारे पास भी तो सिक्योरिटी रहे कि कल को ये फ्रॉड ना कर जाए, कल को ये अगर धोखा करता है, टेंडर ना मुकम्मल करता है और हमारा नुकसान हो जाए तो हम अपना नुकसान कहां से रिकवर करेंगे। तो ये वो फिर अब ये जो दूसरी अमाउंट होती है किस पर्पस के लिए, फाइनल कैश सिक्योरिटी प्रोवाइडिंग एविडेंस ऑफ एबिलिटी टू कंप्लीट दी प्रोजेक्ट। ये सिर्फ और सिर्फ उसकी काबिलियत को शो करने के लिए होता है। अब ये जो रकूम होती है दोनों की दोनों, इसको किस तरह ट्रीट किया जाएगा। वो कहता है सच अमाउंट्स शैल बी कंसिडर्ड एज अ बीइंग हेल्ड ऑन ट्रस्ट बाय द ऑफरर ऑफ द बिड ऑन बिहाफ ऑफ सक्सेसफुल बिडर। अब साफ जाहिर है ऑफरर ऑफ द बिड वो कंपनी जिसने टेंडर का इश्तिहार दिया था, जो कोई चीज बनवाना चाह रही है ठेके पे, उसे कहते हैं ऑफरर ऑफ द बिड। वो इजाब कर रही है ना, तो जो बिडर है, जो ठेकेदार है, वो कबूल कर रहा है। अब वो कहते हैं कि वो अमाउंट जो ठेकेदार बिडर को देगा, कंपनी को देगा जिसका टेंडर है, वो पैसा उस कंपनी के पास, उस एंटिटी के पास, बिडर ऑफरर के पास क्या रहेगा, बतौर अमानत रहेगा। एंड आर नॉट व्यूड एज अर्बून यानी अर्नेस्ट मनी, और ये उर्बून के तौर पर भी शुमार नहीं किया जाएगा, इसे उर्बून के तौर पर ट्रीट नहीं किया जाएगा। हेंस सच अमाउंट्स आर रिकवरेबल इफ दे आर इंटरमिंगल्ड विद अदर अमाउंट्स ऑफ मनी। अब वो कहते हैं कि अगर उस कंपनी ने उस ठेकेदार के
رکوم کو اپنے پیسوں کے ساتھ خلط ملط کر دیا، ملا دیا، تو اب وہ کمپنی ضامن ہوگی کہ اس پیسوں کو واپس کرے گی اس کو، اگر وہ پیسہ ضائع بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ اب اس نے کیا کر دیا، اپنے پیسوں کے ساتھ ملا دیا۔ irrespective of any unwanted circumstances، وہ کہتے ہیں یہ دیکھا ہی نہیں جائے گا کہ بھی حالات کیا تھے، کن حالات میں ان کو پیسوں کو آپس میں مکس کرنا پڑا، یہ دیکھا ہی نہیں جائے گا۔ بات سمجھ آ گئی؟ Moreover, it is not permissible to confiscate such amounts of money، اور دوسرا یہ کہ بھی مزید برآں کہ اس کمپنی کے لیے یہ جائز نہیں ہے کنفسکیٹ، ضبط کر لے، اس کے پیسوں کو کیا کر لے، ضبط کر لے، یہ جائز نہیں ہے۔ کب وہ ایسا کر سکتی ہے؟ ایکسپٹ الا in compensation for an equivalent amount of financial damage actually sustained in the tendering process۔ وہ کہتے ہیں ہاں اگر تو اس بندے نے کوئی وعدہ خلافی کر دی ٹھیکیدار نے، اور اس ٹینڈر کے دوران اسلامک اس کمپنی کو اس کے ساتھ اس کو ٹینڈر دینے میں جتنا اخراجات ہے یا جو نقصان برداشت کرنا پڑا، وہ نقصان کی رقم اس میں سے کیا کی جائے گی، کاٹی جائے گی، باقی رقم اس کو واپس کی جائے گی۔ Such amounts may be invested in the benefit of the customer with his consent۔ اس سے اجازت لے لی جائے گی کہ بھئی یہ تمہارا پیسہ ہمارے پاس پڑا ہوا ہے، خواہ مخواہ انفلیشن بڑھ رہا ہے، تمہارا پیسہ ڈی ویلیو ہو رہا ہے، ہم تمہارے پیسے کو کیا کر دیتے ہیں، انویسٹ کر دیتے ہیں، تاکہ تمہارا پیسہ کیا کرتا رہے، پیسہ جنریٹ کرتا رہے۔ unless he requested it to be credited to his current account۔ ہاں اگر وہ یہ کہہ دیتا ہے نہیں بھائی میرے پیسے کو کرنٹ اکاؤنٹ میں ڈال دو، تو کرنٹ اکاؤنٹ چونکہ لون بیسڈ ہوتا ہے، اس کے اندر پھر اسلامی بینک کسی کو پروفٹ نہیں دیتا، چونکہ قرض کے اوپر منافع کیا ہوتا ہے، سود ہوتا ہے، اس وجہ سے پھر وہ انلیس کا لفظ استعمال کر دیا کہ ہاں اگر کرنٹ اکاؤنٹ میں چلا گیا تو پھر اس کا پیسہ انویسٹ نہیں ہو سکتا، چونکہ اگر کرنٹ اکاؤنٹ میں چلا گیا پھر وہ پیسہ اسلامی بینک کی ملکیت میں چلا گیا، اب وہ ٹرسٹ نہ رہا، اب وہ اس کا مالک کون ہو گیا، اسلامی بینک ہو گیا، چونکہ اسلامی بینک کو اب قرضہ مل گیا ہے، اور آپ کو پتہ ہے قرضے کے اندر تملیک ہوتی ہے، قرضے کے اندر ملکیت ہوتی ہے، لہٰذا اب وہ لائبل ہوگا، جب بھی پیسے مانگے گا اسلامی بینک اس کو پیسہ دینے کے لیے اتنی ضامن ہوگا۔ It is permissible for the institution، اسلامی بینک کے لیے جائز ہے in the case of a unilateral binding promise، یک طرفہ لازم وعدے کے اوپر، جس طرح کہ ایک آدمی آ کر کہے کہ جناب میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آپ یہ چیز کسی سے خریدیں، میں آپ سے یہ چیز خرید لوں گا مرابحہ پر، مثال کے طور پر۔ اب یہاں پر یہ بندہ بائنڈنگ پرامس دے رہا ہے، یک طرفہ وعدہ ہے، لیکن نارملی ہوتے ہیں یک طرفہ وعدہ ہے جو ہوتے ہیں وہ بائنڈنگ نہیں ہوتے، لیکن علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بعض اوقات ایسی حالات بن جاتے ہیں کہ یک طرفہ وعدے بھی بائنڈنگ ہو جاتے ہیں، لازم ہو جاتے ہیں، اور خاص طور پر ان مالی معاملات کے اندر کہ جب کسی کے وعدے کی وجہ سے اگلے فریق کو کوئی مالی نقصان اٹھانا پڑے، تو پھر وہ وعدہ کہ خود بخود کیا بن جاتا ہے، بائنڈنگ ہو جاتا ہے، لازم ہو جاتا ہے، تو اسی کی بات ہو رہی ہے۔ تو وہ جو سیکیورٹی ڈپازٹ لیا جاتا ہے اس یک طرفہ وعدے کو، مثال کا بھی آپ میرے لیے گاڑی خریدیں، میں آپ سے مرابحہ پہ خرید لوں گا، بھائی اگلا آدمی 30-40 لاکھ روپے کی گاڑی خریدتا ہے اور بعد میں آپ کو دیتا ہے جی یہ لیں خریدیں، اور آپ کہتے ہیں نہیں جی میں نہیں خریدتا، وعدہ توڑ دیتے ہیں، تو اگلی پارٹی کو تو نقصان ہو جائے گا، تو وہ اگلی فریق سے خریدنے سے پہلے آپ سے یہ کہہ سکتا ہے کہ جناب آپ وعدہ تو کر رہے ہیں لیکن آپ کی سنسیئرٹی شو نہیں ہو رہی، آپ ایسا کریں سنسیئرٹی شو کرنے کے لیے آپ کچھ سیکیورٹی ڈپازٹ دیں۔ وہ جو سیکیورٹی ڈپازٹ ہوتا ہے اسے کہتے ہیں ہامش جدیہ، اسے کیا کہتے ہیں، ہامش جدیہ۔ یہ ہا ہے، ہا نہیں ہے، حلوے والی ہا نہیں، یہ دوسری ہا ہے، ہامش جدیہ، سیکیورٹی ڈپازٹ۔ ہامش جدیہ وہ سیکیورٹی ڈپازٹ ہوتا ہے جو یک طرفہ وعدہ کرنے والا وہ اس کو سیکیورٹی کے طور پہ دیتا ہے، گارنٹی کے طور پہ، اسے کہتے ہیں ہامش جدیہ۔ To take a sum of money called ہامش جدیہ from the purchase orderer، یعنی کسٹمر جو یہ کہہ رہا ہے کہ جناب آپ خریدیں میں آپ سے خرید لوں گا، اسے کہتے ہیں پرچیز آرڈرر، وہ آپ کو آرڈر دے رہا ہے کہ خریدو، as a security of his promise۔ This sum of money is held on trust، اس پیسے کو ہم ٹرسٹ کی بنیاد پر کنسیڈر کریں گے، not as ارگون، اسے ارگون کے طور پر کنسیڈر نہیں کریں گے، because no contract has been
established, क्योंकि कोई भी अभी अक्द वाकई नहीं हुआ, वो तो अभी वादा कर रहा है ना। The rules set out in item 6/8/1 apply here. वो जो कहते हैं पीछे जो 6/8/1 अर्बून वाली बात है, जो ऊपर का क्लास आई है, वो कहते हैं वो वाली यहाँ पर अप्लाई होगी। Where the customer fails to honor his binding promise, जब वो जो वादा करने वाले ने वादा किया था, जब वो फेल हो जाता है और अपना वादा पूरा नहीं करता, the institution is not permitted to retain the security deposit as such. तो इदारे के लिए जायज नहीं है कि वो सारा का सारा सिक्योरिटी डिपॉजिट रोक ले, वो सारे का सारा सिक्योरिटी डिपॉजिट रोक ले, इसकी उसको इजाजत नहीं। हाँ, वो क्या कर सकता है, इंस्टेड, बल्कि इसकी बजाय वो ये करेगा, द इंस्टीट्यूशंस राइट्स आर लिमिटेड टू डिडक्टिंग द अमाउंट ऑफ मनी, अमाउंट ऑफ एनी डैमेज एक्चुअली इंकर्ड एज अ रिजल्ट ऑफ द ब्रीच। जो उसके वादा खिलाफी की वजह से इस्लामी बैंक को जो नुकसान हुआ है हकीकी, वो सिर्फ उतनी ही रकम उसमें से क्या करेगा, डिडक्ट करेगा, उससे ज्यादा रकम डिडक्ट करने की उसको इजाजत नहीं होगी, और बाकी जो पैसे बचते होंगे वो उसको वापस किए जाएंगे। नेमली ब्रीच, प्रॉमिस ब्रीच, वादा खिलाफी, ब्रीच कर दिया, तोड़ दिया, ठीक है। नेमली द डिफरेंस बिटवीन कॉस्ट ऑफ द आइटम टू द इंस्टीट्यूशन एंड इट्स सेलिंग प्राइस टू थर्ड पार्टी। अब मिसाल के तौर पर ये जो बात कर रहा है, देखिए जी, आपने कहा जी मेरे लिए गाड़ी खरीदें, गाड़ी थी 30 लाख की, ठीक है, 30 लाख की गाड़ी थी, और इस्लामी बैंक ने वापस उसको खरीद ली, आपने प्रॉमिस ब्रीच के लिए आपने नहीं खरीदी, उसको वही गाड़ी दोबारा वापस किसी तीसरे फरीक को बेचनी पड़ी, तो वो गई है 28 लाख में, तो 2 लाख का नुकसान हो गया। तो कहते हैं वो जो 2 लाख का डिफरेंस आया है वो कौन बियर करेगा, वो ये वादा करने वाला। नेमली, अब वो कौन सा नुकसान हो सकता है, द डिफरेंस बिटवीन द कॉस्ट ऑफ द आइटम टू द इंस्टीट्यूशन, वो कॉस्ट जो उसने उस एसेट को खरीदने पे लगाई थी, एंड इट्स सेलिंग प्राइस टू थर्ड पार्टी, और वो माइनस वो जिसको वो बेचना पड़ा, तो जो डिफरेंस आएगा वो डिफरेंस क्या करेगा, उससे वसूल करेगा। 6/8/3, it is permissible to take urban from the, it is permissible to take urban from a buyer or lessee, यानी कि अगर अक्द बै है तो खरीदार से मांगा जाएगा, अक्द इजारा है तो किराएदार से मांगा जाएगा, क्योंकि लेसी और लेसोर का कॉन्सेप्ट आता है। When a sale or lease contract is concluded, on condition that, इस शर्त पर कि if the contract is not terminated within the specified period during which the option to terminate the contract remains valid, वो कहते हैं कि भाई नॉर्मली वही वाली बात है ना कि बयाना क्या क्यों लिया जाता है कि जनाब अगर हमारा कॉन्ट्रैक्ट इतनी मुद्दत के अंदर हो गया तो ये अमाउंट उसी के अंदर शुमार की दी जाएगी, किराए के अंदर या कीमत के अंदर, और अगर उसके अंदर हमारा न हुआ तो ये आपका हुआ। Such an amount will be considered as a part of the consideration for the contract, and if the buyer or the lessee fails to perform the contract within this period, the seller or the lessor is entitled to retain the amount. यहाँ पर एक चीज आपको ध्यान रखनी चाहिए, आप सारे उलमाए किराम को भी और इस्लामिक फाइनेंस के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी, कि नॉर्मली इंटरव्यूज के अंदर ये सवाल पूछा जाता है, और वो सवाल ये है कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हामिश जिदिया एंड उर्बून। What is difference between, ये जो ऊपर हम हामिश जिदिया पढ़ के आए हैं कि हामिश जिदिया में और उर्बून में क्या फर्क है। सबसे बुनियादी फर्क यही है कि जो हामिश जिदिया होता है वो सिक्योरिटी डिपॉजिट होता है, हामिश जिदिया सिक्योरिटी डिपॉजिट होता है, और वो कीमत के अंदर एडजस्ट नहीं होता या किराए में एडजस्ट नहीं होता, और उसकी हैसियत अमानत की होती है। और जो उर्बून होता है, उर्बून का तसव्वुर यह है कि ये अगर तो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है तो कीमत में या किराए में एडजस्ट हो जाएगा, और अगर नहीं होता कॉन्ट्रैक्ट तो वो पैसा कौन रख लेता है, एसेट का मालिक रख जाता है, तो उसी का हो जाता है। तो ये बुनियादी फर्क है हामिश जिदिया में और उर्बून में। फर्क, हामिश जिदिया एक सिक्योरिटी डिपॉजिट है जो
اپنے پاس اسلامی بینک اس کو ایز اے ٹرسٹ رکھتا ہے، کانٹریکٹ چلتا رہتا ہے، وہ بندہ قسطیں پے کرتا رہتا ہے، جب قسطیں مکمل ادا ہو جاتی ہیں تو سیکیورٹی ڈپازٹ بندے کو واپس کر دیا جاتا ہے، یعنی وہ سیکیورٹی ڈپازٹ کرائے میں یا قیمت میں ایڈجسٹ نہیں ہوتا، ہامش جدیہ یہ باقاعدہ سیکیورٹی ڈپازٹ رکھتا ہے۔ لیکن اربون ہوتا ہے بیانہ، آپ کہتے ہیں کہ جی کانٹریکٹ ہو گیا تو یہ قیمت میں طے ہو جائے گا، اور اگر کانٹریکٹ نہ ہوا تو یہ پیسے آپ کے، ہامش جدیہ پیسے اس کے نہیں ہو سکتے، وہ ہامش جدیہ میں سے کاٹا جائے گا، وہ ہامش جدیہ میں سے کاٹا جائے گا۔ جو سیکیورٹی ڈپازٹ لیتے ہیں وہ ہامش جدیہ یوں سمجھے، وہ ہامش جدیہ ہے آپ کا، وہ بھی اسی طرح ہوتا ہے، بالکل کاٹے تو نہیں تو پھر آپ کو پیسے واپس مل جاتے ہیں۔ It is, however, preferable that the institution should refund to the customer any balance remaining after deducting from the urboon the amount of any damage actually sustained by it. اب یہ دیکھ لیں لازم نہیں کہا، چونکہ علماء کا اختلاف ہے کہ وہ کہتے ہیں it is however preferable، یہاں پر علماء کرام کا کہنا یہ ہے کہ وجہ کیا ہے، وہ کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارۃ عن تراض منکم، وہ کہتے ہیں کہ اس اصول کے تحت آپ کسی کے پیسہ کھا نہیں سکتے۔ اب جب آپ اس کا اربون کا پیسہ بیانہ رکھیں گے تو آپ نے بغیر کسی عوض کے رکھا، تو وہ کہتے ہیں وہ نہ کریں، آپ اربون میں بھی کوشش کریں کہ آپ کا جو ڈیمیج ہوا ہے وہ ڈیڈکٹ کریں اور باقی پیسے اس کو واپس دے دیں، یہ ترجیح ہے، لیکن وہ لازم نہیں کہتے، لیکن ہامش جدیہ میں لازم ہے کہ واپس کیا جائے۔